बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, मरियम नवाज कहाँ गायब थी? बंद कमरे की कहानी ने सारा राज खोल दिया है और अहम तरीन मामला जिस पर एक बार फिर शरीफों की इज्जत तार तार और इसी तरह से एक अहम मामले पर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से भी मदद मांग ली गई। तफसीलात रखने जा रहे हैं आपके सामने। बैकग्राउंड के तौर पर आपको याद होगा कि कराची के अंदर आज से तकरीबन 2 वर्ष पहले मुस्लिम लीग नवाज, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की जानिब से एक ड्रामा किया गया था। आपको याद होगा, लिंक है इस ड्रामे का, उसी से आपको याद होगा कैप्टन सफदर ने मज़ार कायद पर क्या किया था। उस वक्त मरियम नवाज कराची के दौरे पर थी और फिर यह दावा किया गया था कि होटल में मरियम नवाज का जो बंद कमरा है उसे तोड़ा गया है। बंद कमरे की कहानी आज आकर लिंक भी हो रही है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। मरियम नवाज ने उस वक्त ये इल्ज़ाम लगाया था कि पुलिस ने होटल के कमरे का दरवाज़ा तोड़कर सफदर को गिरफ्तार किया और वो उस वक्त उन्होंने कहा, जी मैं भी उस वक्त जो है वो वहाँ पर अंदर मौजूद थी और मैं सो रही थी जब पुलिस एहलकार ज़बरदस्ती हमारे घर के अंदर घुस गए, हमारे कमरे के अंदर घुस गए और उन्होंने वीडियो में एक होटल के कमरे का टूटा हुआ लाक भी दिखाया था। और उससे पहले मज़ार कायद पर कैप्टन सफदर की जानिब से नारा लगाने की वीडियो सामने आई थी, जिस पर वफाकी वज़रा ने इस इक़दाम पर मरियम नवाज से माफ़ी मांगने का मुतालबा किया था। जिस किस्म की हरकतें वहाँ पर मज़ार कायद पर की थी, कैप्टन सफदर ने मज़ार कायद के तकद्दुस को पामाल किया था। PTI रहनुमा अली मादल शेख ने मुकदमा भी दर्ज करवाया था और उसके बाद फिर यह मामला हुआ था। एक बाकायदा तौर पर भी एक ड्रामा क्रिएट किया गया। अली जैदी का उस वक्त बयान आया था कि मरियम नवाज झूठ बोल रही हैं कि उनके कमरे का दरवाज़ा तोड़ा गया। उनके कमरे का दरवाज़ा उनके मुलाजम ने खुद तोड़ा था और बाकायदा तौर पर यह ड्रामा उन्होंने स्टेज किया था। और इसी तरह से फिर एक और बयान भी आया था जनाब गवर्नर सिंध का भी, जिसमें उन्होंने भी यही बात की थी। उन्होंने भी यही कहा था, अली जैदी के साथ साथ इमरान इस्माइल ने भी, कि मरियम नवाज इस तमाम तर मामले के ऊपर बोल रही हैं झूठ। अच्छा, आज के इस बंद कमरे की कहानी जिसमें मरियम नवाज से मुतल्लिक अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं, आपके सामने रखने से पहले आपको यह बताना ज़रूरी कि क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कोशिश की जा रही है माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों की जानिब से कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आइंदा आने वाले इलेक्शंस में से माइनस किया जाए। 8 फरवरी 2024 शेड्यूल अभी जारी नहीं हुआ, 14 दिसंबर को आना है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस हवाले से तारीख दी जा चुकी है कि 8 फरवरी को होंगे इलेक्शन और उससे पहले हैं जनाब तमाम तर कोशिशें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारियां हो, इमरान खान पर झूठे जाली केसेस का अंबार हो और आवाम को डराना धमकाना हो। तमाम तर बातों का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है। अच्छा, जब ये मकसद पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा तो एक और फार्मूला भी मार्केट के अंदर छोड़ा गया है, एक और दुरफुटनी भी। और अब इस किस्म की बातें भी चल रही हैं कि नहीं जनाब, इलेक्शन जो है वो अगर हो गए वक्त के ऊपर, सोहेल बड़ाई साहब ने एक कॉलम भी लिखा था कि वक्त के ऊपर अगर इलेक्शन हो गए तो पाकिस्तान की जो माशी तरक्की है उसमें जनाब आ जाएगी रुकावट। कुछ इस किस्म का तासुर उन्होंने फैलाने की कोशिश की कि अभी बड़ी मुआशी तरक्की हो रही है और अगर इलेक्शन हो गए तो ये जो मुआशी तरक्की है ये जनाब रुक सकती है। और इसलिए इस बात के ऊपर भी गौर किया जा रहा है कि इलेक्शन थोड़ा सा आगे कर दिए जाए, डिले कर दिए जाएं। फिर इस किस्म की खबरें आती हैं कि जनाब इलेक्शन कमीशन को अभी भी पैसे नहीं मिले। एक तासुर बनता है कि इलेक्शन कमीशन के पास पैसे नहीं है, फिर इलेक्शन कमीशन नोटिस लेता है और आज ये खबर आती है कि इलेक्शन कमीशन को मजीद 17 अरब 40 करोड़ रुपए के फंड जो हैं वो जारी कर दिए जाते हैं। इलेक्शन कमीशन इस अज़म का इजहार भी करता है कि जनाब हमें पैसे मिल गए। फंड्स का इजरा नहीं हुआ था तो सेक्रेटरी खजाना को उन्होंने तलब किया था, सवालात पैदा हुए थे इलेक्शन पर और अब उन्होंने कहा नहीं जनाब, फंड्स हमारे पास आ रहे हैं और हम जनाब अब इलेक्शन की तैयारियां हमने शुरू कर दी हैं और 14 दिसंबर को शेड्यूल भी आ जाएगा। ये बैकग्राउंड मैं आपके सामने इसलिए रख रहा हूं ताकि ये बंद कमरे की जो कहानी है वो मुकम्मल तरीके से आपको समझ आ सके कि बेसिकली मामला है क्या असल में, जिसमें बाकायदा तौर पर मरियम नवाज का नाम और ख़ास तौर पर जो इंकशाफ आया है, जो इंकशाफ हुआ है, बंद कमरे का जो राज खुला, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं जनाब। इसके साथ साथ हुआ कुछ यूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तफसीलात जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दी गई थी, आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन कराए गए जैसा इलेक्शन कमीशन ने कहा और उसके बाद फिर तफसीलात जमा कराई गई और कहा गया इलेक्शन कमीशन को कि जल्द अज जल्द फैसला किया जाए। बल्ले का जो निशान है वो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर अलर्ट किया जाए। इसी दौरान साबिक चेयरमैन PTI इमरान खान की नालियत से मुतल्लिक केस का फैसला भी इलेक्शन कमीशन ने महफूज कर लिया।
बैरिस्टर गौहर अली इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं वो चेयरमैन हैं। 5 रुकनी बेंच था। सिकंदर सुल्तान राजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में इमरान खान के वकील शुएब शाहीन पेश हुए और शुएब शाहीन ने अपने दलाइल में कहा कि हमने इंट्रा पार्टी इंतखाबात का रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिया है, अब इस केस को खत्म हो जाना चाहिए, कानूनी तौर पर यह मामला खत्म हो गया है क्योंकि पार्टी का अब नया चेयरमैन आ गया है। शुएब शाहीन ने कहा कि अगर आप इस केस को चलाना चाहते हैं तो अकबर एस बाबर पिटीशन दायर कर रहे हैं उसके साथ चला लें। इस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप फिर मौका दे रहे हैं कि वो नए चेयरमैन के खिलाफ भी पिटीशन दायर करे खालिद महमूद को, और दरखास्त गुजार खालिद महमूद ने कहा जनाब आप आर्डर में लिख कर दें कि साबिक चेयरमैन पीटीआई सजा याफ्ता हैं, कोई ओहदा नहीं रख सकते। जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि साबिक चेयरमैन पीटीआई ने इलेक्शन लड़ाई नहीं, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई चेयरमैन के इंतखाब से मुतल्लिक रिकॉर्ड मांग लिया और साबिक चेयरमैन की नाअहली से मुतल्लिक फैसला महफूज कर लिया। और अब इलेक्शन कमीशन के जराये का यह कहना है कि पीटीआई के रिकॉर्ड की रोशनी में साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की नाअहली होने या ना होने से मुतल्लिक जो है वो फैसला सुनाया जाएगा। इससे पहले बैरिस्टर गौहर ने तमाम तर दस्तावेजात इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी थी। फिर यह खबर जनाब सामने आई कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात इलेक्शन कमीशन के अंदर चैलेंज कर दिए गए हैं। अकबर एस बाबर ने दरखास्त दायर कर दी है कि जनाब जो है वो ये तरीकाकार के मुताबिक इलेक्शन जो है वो नहीं हुए, इसको ख़त्म किया जाए। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन जिन्होंने कराए चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नियाजी साहब, वो तफसीलात सारी सामने रख चुके, बैरिस्टर गौहर भी बता चुके। लेकिन मामला क्या है कि खौफ है, डर है, इन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि ये इमरान खान से इलेक्शन खुले मैदान के अंदर तो जीत नहीं सकते फरवरी 2024 के, इसलिए इस किस्म के मामलात के ज़रिए ही कुछ ना कुछ जो है वो जीत हासिल करने की कोशिश की जाए, अवाम के अंदर कन्फ्यूजन पैदा की जाए, तहरीक इंसाफ का और इमरान खान का रास्ता रोका जाए। ये है जनाब इनका सारा मामला। लेकिन ये सिर्फ इसी जगह के ऊपर काम नहीं कर रहे, यहाँ पर तो एक नून लीग का बाकायदा तौर पर अपॉइंटेड बाकायदा तौर पर कुछ इस किस्म के उनके लोग हैं जो कि इन सारे मामलात के पीछे हैं। अकबर एस बाबर की वो चला रहे हैं। दूसरी जानब एक और मामला है, मरियम नवाज भी एक बाकायदा तौर पर एक्टिव हैं, कुछ दिनों से गायब हैं। अब ज़राए ने यह दावा किया है कि अहम तरीन मामले के अंदर जो कि बंद कमरे से मुतल्लिक है, उस अहम तरीन मामले के अंदर उनकी मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। कैसे और क्यों, इसका भी एक बैकग्राउंड है ताकि सारा मामला समझने में आसानी हो। आपको जज अरशद मलिक की कहानी तो याद होगी, बंद कमरे की एक कहानी मैंने आपको कराची की सुनाई कि ये किस तरह से ड्रामे स्टेज किया करते हैं। और फिर जज अरशद मलिक का मामला आपको याद होगा कि किस तरह से जब तमाम तर तफसीलात पाकिस्तानी अवाम के सामने आ रही थी कि किस तरह से सऊदी अरब में बैतुल्ला में खाना काबा में बैठ कर भी जज अरशद मलिक को रिश्वत की पेशकश की गई, उन्हें धमकियां तक दी गई। कौन लोग थे सारे मामले के अंदर मुलव्विस? मरियम नवाज के अपॉइंट किए हुए लगाए हुए लोग इस तमाम तर मामले के पीछे थे। और फिर मरियम नवाज ने बाकायदा तौर पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बैठकर यह बात की थी कि उनके पास वीडियोस मौजूद हैं और वक्त आने पर वो वीडियोस जारी भी करेंगी। इस खानदान का हमेशा से ऑडियोज वीडियोस का एक धंधा है, खुफिया ऑडियो वीडियो लीक्स के जरिए, चाहे वो जजों की हों, जर्नैलों की हों, मुखालिफ सियासतदानों की हों, ब्यूरोक्रेट्स की हों, उनके जरिए ही हमेशा से अपने मामलात चलाते हैं। और अक्सर व बेशतर ये तमाम तर चीज़ें जाली माजी के अंदर साबित हो चुकी हैं। एक एक करके अगर आपके सामने रखें तो आपको याद होगा कि 80 और 90 की दहाई के अंदर साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से उन्होंने जाली नंगी तस्वीर तैयार की थी। हुसैन हक्कानी साहब इस प्रोजेक्ट के इंचार्ज थे, नवाज शरीफ साहब इसके रूह रवां थे, करता धरता थे। मरियम तो खैर उस वक्त छोटी थी, लेकिन वो कहते हैं ना कि ये तमाम तर चीज़ें वो अपने वालिद साहब की देखती रहीं कि किस तरह से सियासत के अंदर ऑडियोज़ और वीडियोज़ और गंदी तस्वीरों का इस्तेमाल किया जाता है। तो यही सियासत उन्होंने उस वक्त से सीख रखी और उसके लिए वो किसी भी हद तक जो है वो जाने के लिए तैयार थे। और जो कुछ उन्होंने उस वक्त किया वो आपके सामने है। उसके बाद फिर 90 की दहाई के अंदर 97 के इंतखाबात के आसपास इमरान खान की साबिक अहलिया जुमैमा खान के खिलाफ भी इसी किस्म की घटिया और गलीज़ मुहिम उन्होंने चलाई, जैसे माजी में नवाज शरीफ जो है वो इससे पहले बेनज़ीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो के खिलाफ चला चुके थे। उसके बाद फिर जज अरशद मलिक के मामले के अंदर भी आपने देखा होगा इसी किस्म की सूरत हाल जो है वो सामने आई। आज जो एक इंतहाई शर्मनाक मामला हुआ इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से, उन पर एक जो जाली और झूठा केस दायर किया गया है इद्दत की मुद्दत के अंदर निकाह करने का, और उस पर तमाम तर हदें खावर मनिका साहब के ऊपर किसका दबाव है, एतजाज़ हसन ये बात वाज़े कर चुके, उनकी तरफ से शर्म की तमाम तर हदें जो हैं वो पार कर दी गई। मुकम्मल तौर पर खावर मनिका साहब इस मामले में हो गए हैं नंगे। लेकिन आज जो मामला हुआ है इस मामले में मरियम नवाज एक बार फिर पकड़ी गई हैं। बंद कमरे की ये जो कहानी जो हम आपके सामने खोलने जा रहे हैं, जो कि बुशरा बीबी और खावर मनिका के एक मुबैना
جو ان دونوں کے ملازم ہیں ان کا ایک جو مبینہ بیان، جو ان کی ایک مبینہ جو کہانی ایک سامنے آئی ہے، پہلے ہم جناب آپ کے سامنے وہ رکھتے ہیں اور پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ مریم نواز کا اس تمام تر معاملے میں کیا کردار ہے، کہتے کیا ہیں ملازم جو ہیں وہ بشرا بی بی کے خاور منیکا کے۔ عمران خان ہمیشہ خاور منیکا کی غیر موجودگی میں بشرا بی بی کے گھر آتے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے خاور منیکا صاحب کچھ اور بات کر چکے ہیں، اپنی موجودگی کا بھی وہ ذکر کر چکے ہیں، ان کے جھوٹ اسی طرح سے پکڑے جائیں گے۔ گھریلو ملازم صاحب نے بیان قلم بند کرایا جناب چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان، سابق چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس کے چاروں گواہان کے بیانات اب قلم بند ہو چکے ہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے سول جج قدرت اللہ آخر پہ ان کا ایک سوال بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایک بڑا دلچسپ سوال کیا جس کے بعد تمام تر معاملات واضح ہو گئے۔ اچھا جناب، اس میں انہوں نے جناب بشرا بی بی کے سابق شوہر خاور منیکا کے گھریلو ملازم محمد لطیف نے اپنا بیان جو ہے وہ درخواست گزار وکیل رضوان عباسی صاحب کی موجودگی میں قلم بند کروایا۔ موصوف کہتے ہیں کہ عمران خان بشرا بی بی کے گھر آتے تھے اور وہ بشرا بی بی کے ساتھ کمرے میں چلے جاتے تھے۔ میں بشرا بی بی کے کمرے میں جاتا تھا تو سابق چیئرمین پی ٹی آئی مجھے برا بھلا کہتے تھے۔ ایک سوال پیدا ہوتا ہے، کیا اگر کوئی اس قسم کا معاملہ ہو کہ کوئی اس طرح سے کوئی خاتون کسی کو اپنے کمرے میں بلائے اور ان کا ملازم اتنا جناب علی ان کے سر چڑھا ہو کہ ان کے کمرے میں چلا جائے ہیں اور اس کے بعد پھر سے بھیجا جائے کہ نہیں آپ کمرے میں نہ آئیں، پہلا جھوٹ تو یہیں سے پکڑا جاتا ہے کہ میں بشرا بی بی کے کمرے میں جاتا تھا تو سابق چیئرمین پی ٹی آئی مجھے برا بھلا کہتے تھے، مجھے دونوں کہتے تھے کہ کمرے سے باہر چلے جاؤ۔ یعنی ایسا کس جگہ پہ ہوتا ہے کہ جناب آپ جو ہے وہ زبردستی کسی کمرے میں گھس جاتے ہیں اور پھر وہ آپ کو کہتے ہیں نہیں جی آپ باہر چلے جائیں۔ انہوں نے کہا خاور فرید منیکا کے ساتھ گزشتہ 35 سال سے گھریلو ملازم ہوں، پرانا ملازم اس لیے مجھ سے کسی قسم کا پردہ نہیں ہے۔ آگے جا کے وہ وضاحت انہوں نے کی کہانی بنانے کی، ان کے بچے میرے ہاتھوں میں پلے، میں گھر کے فرد کی طرح ہوں۔ خاور منیکا کے پاک پتن شریف، لاہور اور اسلام آباد بنی گالا میں گھر ہیں اور خاور منیکا کسٹم میں ملازم تھے، مختلف جگہوں پر ان کی پوسٹنگ ہوتی ہے، یعنی روز ان کی پوسٹنگ ہوتا جاتی بقول ان کے، اور ان کی فیملی لاہور یا اسلام آباد میں رہتی تھی۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے خاور منیکا کے بنی گالا گھر میں 2015 میں آنا شروع کیا۔ اچھا، اس وقت تک یہ تمام چیزوں کے اوپر پھر کہانی پہ راز پڑا رہا نا، یعنی 8 سال گزر گئے اور کسی کو اس بات کا خیال نہیں ہے، نہ ہی خاور منیکا کو، نہ ہی کسی اور کو، نہ ہی اس ملازم کو، نہ ہی ان لوگوں کو جن کو آج کل خیال آیا ہے۔ 2015 میں کبھی 2016-17 میں خاور منیکا کے گھر ان کا آنا جانا زیادہ ہو گیا اور پھر چیئرمین پی ٹی آئی ہمیشہ خاور منیکا کی غیر موجودگی میں ان کے گھر آتے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے خاور منیکا کچھ اور بھی کہہ چکے کہ میں بیٹھا ہوتا تھا اور وہ آتے تھے اور وہ ایک کمرے میں چلے جاتے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں جی غیر موجودگی میں آتے تھے۔ خاور منیکا کو جب بشرا بی بی سے بات کرنی ہوتی تو ان کے فون پر کال کرتے، بشرا بی بی کا فون بند ہوتا تو میرے نمبر پر کال کرتے۔ اچھا، وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ان کا فون بزی ہوتا تھا، میں کہتا تھا کس کے ساتھ بات کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں بند ہوتا تھا۔ اچھا، میں ان کی بات کراتا، ان واقعات کے بعد خاور منیکا اور بشرا بی بی کی لڑائیاں شروع ہو گئیں اور پھر خاور منیکا نے بشرا بی بی کو طلاق دے دی۔ کئی بار سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو خاور منیکا کے فون آنے اور ان کے کہنے پر میں نے گھر سے نکالا۔ اچھا، یعنی آپ گھر سے نکال دیا کرتے تھے چیئرمین پی ٹی آئی کو۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ اچھی ایک دلچسپ فلم چل رہی ہے۔ جب خاور منیکا کی بات کرانے پر بشرا بی بی کے پاس اندر جاتا تو مجھے ڈانٹ پڑتی تھی، اگر پہلے کہتے ہیں فون بند ہوتا تھا، اس کے بعد کہتے ہیں میرے پاس آ جاتی اور پھر میں بات کرانے جاتا تو ڈانٹ پڑتی تھی، اور خاور منیکا نہ ہوتے تو شاید بشرا بی بی مجھے نوکری سے نکال دیتی۔ اچھا، اب سوال بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ سول جج قدرت اللہ نے گواہ سے استفسار کیا کہ کیا آپ اتنا رو کر اتنا کمزور ہو گئے؟ کمزور لگ رہے تھے نا، تو پتہ ہے انہیں کہ کیوں کمزور ہوئے ہیں، آپ کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ان کی کمزوری کا راز کیا ہے جنہوں نے بیان دیا ہے اس کمزوری کے بعد دیا ہے۔ تو کیا وہ آپ کو کمرے میں ساتھ بٹھا لیتے تھے؟ جس پر انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان اور بشرا بی بی کمرے میں ساتھ نہیں بٹھاتے تھے، مجھے خاور منیکا کہتے تھے جا کر انہیں دیکھو۔ یعنی گھر میں ہوتے تھے خاور منیکا کے فون پہ ہوتے تھے، کہتے تھے جا کر دیکھو، ماشاءاللہ۔ اچھا، اس کے بعد پھر عدالت نے جناب قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے پر دلائل طلب کر لیے اور سماعت 8 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ اور یہ محمد لطیف صاحب ان کے گھریلو ملازم ہیں جناب خاور منیکا صاحب کے۔ کس حد تک خاور منیکا صاحب آپ جو ہیں وہ ننگا کریں گے خود کو، اور کس کے کہنے پر آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، پوری قوم کو اس بات کا اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا ہے۔ اور ہم نے جب تھوڑی سی تحقیق کی اس کے اوپر، کم از کم 2 جگہ سے یہ بات بالکل کنفرم ہو چکی ہے کہ تمام تر معاملات کے پیچھے جیسے ماضی کے اندر مریم نواز اور مریم نواز کا سوشل میڈیا سیل ہوا کرتا تھا، اب بھی اس خبر کو سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ مریم نواز کا سوشل میڈیا سیل ری ٹویٹ کر کے وائرل کر رہا ہے۔ اس بات کا بھی انکشاف کیا ہے ذرائع نے کہ ان تمام تر معاملات کو مریم نواز خود ذاتی سطح پر وہ دیکھ رہی ہیں، اس لیے وہ غائب تھیں۔ جہاں پر ان کے ابا جی مہم چلانے کی کوشش کر رہے ہیں نا انتخابی اور نہیں چل رہی، وہاں پر مریم نواز کا یہ ٹاسک انہیں ملا ہوا ہے، لیکن آج ایک بار پھر وہ رنگے ہاتھوں پکڑی گئیں اور شریفوں کی عزت انہوں نے تار تر کر دی جب ذرائع نے اس بات کا انکشاف کیا کہ دیگر کسی سطح کے اوپر تو چلیں یہ معاملات چل ہی رہے ہیں، لیکن یہ 100% کنفرم ہے کہ مریم نواز صاحبہ ان تمام تر معاملات کو عمران خان کے خلاف یہ جو گھٹیا غلیظ
اور ایک عجیب و غریب قسم کی کمپین ہے، انہی نے باقاعدہ طور پر لانچ کی ہوئی ہے، یہی اس کے پیچھے ہیں۔ ماضی میں ان کے ابا جی محترمہ بے نظیر بھٹو اور جمائمہ خان کے حوالے سے جو کچھ کر چکے، اسی لیگیسی کو، والد صاحب کی لیگیسی کو لے کر، اس کو لیگیسی کہنا چاہیے نا، اسی کو لے کے یہ آگے بڑھ رہی ہیں، اور انتہائی شرمناک انداز میں وہ تمام تر حربے استعمال کر رہی ہیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے، جو کہ اس سے پہلے ان کے ابا حضور نے جو ہے وہ کیے۔ اور الیکشن کا کیونکہ معاملہ ہے، اور اب یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ اہم ترین معاملہ سیکیورٹی کا اور جو دیگر معاملات، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جی ایچ کیو کو خط لکھا گیا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے مدد مانگی گئی ہے، امن و امان کی جناب ہمیں وہاں پر جو ہے وہ آپ پرووائڈ کریں۔ اب ابھی دیکھنا ہے تفصیل جب آئیں گی کہ کیا پولنگ سٹیشن کے باہر کی حد تک فوج ہوگی یا اندر بھی فوج ہوگی، کیونکہ اس پر پہلے بھی سیاسی جماعتیں جو ہے وہ فوج کے الیکشن کے حوالے سے کردار پر جو ہیں وہ اعتراضات اٹھا چکی ہیں، تو اس لیے اس اہم ترین معاملے پر بھی جی ایچ کیو کی اور فوج کی مدد مانگ لی گئی ہے، اور ان سے پہلے پوچھا بھی گیا تھا کہ صورتحال بتائیں، الیکشن کے لیے امن و امان کی صورتحال کیا ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔